बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरान का अपने बैलिस्टिक मिसाइल की रेंज में इजाफे का इशारा। अल जज़ीरा की रिपोर्ट के मुताबिक मशीर ईरानी सुप्रीम लीडर कमाल खराजी ने अपने बयान में कहा है कि तेहरान बैलिस्टिक मिसाइल की रेंज में इजाफा करने जा रहा है। कमाल खराजी ने बताया कि मुल्क को खतरा हुआ तो जोहरी नजरिया तब्दील भी हो सकता है। काबुल अज़ीम ईरानी हुकूमत के तर्जुमान ने अपने एक बयान में बताया था कि कभी इम्कान है कि तेहरान के दफाई बजट में 200% तक का इजाफा हो जाए। उनका मजीद बताना था कि गजा और लबनान में इसराइली फौजी कार्रवाइयों के बाद तनाव में इजाफा हो रहा है, जिसके बायस डिफेंस बजट में 200% तक नुमाया इजाफे का मंसूबा है। तमाम कोशिशें मुल्क की दफाई ज़रूरियात को मद्देनजर रखकर की जा रही हैं। उन्होंने बताया था कि डिफेंस बजट में इजाफे का मंसूबा हुकूमत की जानिब से पार्लियामेंट में मंजूरी के लिए पेश की गई तजावीज़ का हिस्सा है, जिसे मार्च 2025 तक हतमी शक्ल देने की तवक्का है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं गजा पर इसराइल की जा रही रहायशी इमारतों पर हमले। इसराइल की शुमाली गजा में रहायशी इमारतों पर हमलों में 50 बच्चों समेत 84 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। अरब मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक नसीरात में घरों पर बमबारी के बाद इमदाद के लिए पहुंचने वालों पर दोबारा हमला कर दिया गया। गजा सिटी में एक सहाफ़ी भी शहीद। मारे गए सहाफ़ियों की कुल तादाद 183 हो चुकी है। दूसरी जानिब फ़लस्तीन की मुज़ाहमती तंजीम हमास ने तस्दीक कर दी है कि इसराइली फ़ौज के हमले में सीनियर हमास रहनुमा अज़ालदीन कसाब शहीद हो गए। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली मुहासरे और हमले के बाद शुमाली गजा के इलाके में इमदादी सरगर्मियों के लिए सिविल डिफेंस, रेस्क्यू या दूसरा कोई इमदादी अदारा मौजूद नहीं है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं फ़लस्तीनी रियासत के क़याम तक इसराइल के साथ ताल्लुकात मामूल पर नहीं आ सकते। सऊदी अरब सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने वाज़िया कर दिया है कि सऊदी अरब के इसराइल के साथ ताल्लुकात उस वक्त तक मामूल पर नहीं आएंगे जब तक फ़लस्तीनी रियासत के क़याम का मसला हल नहीं हो जाता। अमरीकी नशरियाती अदारे को इंटरव्यू में सऊदी वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि फ़लस्तीनियों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ तक पूरे खित्ते की सलामती दाव पर रहेगी। सऊदी वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि मसला फ़लस्तीन का हल इसराइल की अपनी सिक्योरिटी और स्ट्रेटजिक मफादात में भी है। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने मज़ीद कहा कि उन्होंने ईरानी हुकाम को वाज़िया पैगाम दिया है कि इलाक़ाई अमन के लिए मज़ीद तसादम से बचना ज़रूरी है। उनका कहना था कि ईरान भी समझता है कि कशीदगी उसके मफाद में नहीं है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं मशरिक़ वस्ता में अमरीकी B-52 तैयारे और बहरी जहाज तैनात। अमरीकी मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक ये तैनाती मशरिक़ वस्ता में मिलिट्री रीएडजस्टमेंट का हिस्सा है। अमरीकी मीडिया का कहना है कि मशरिक़ वस्ता में पहले से मौजूद तैयारा बरदार जहाज और 3 जंगी जहाज रवां माह के वस्त तक वापस अमरीका चले जाएंगे। पेंटागन के मुताबिक इसराइल के दिफा और हौसियों के हमले से इत्तेहादियों की हिफाजत यकीनी बनाने के लिए ये इक़दाम किए गए हैं। दूसरी जानिब लबनानी वज़ीर ट्रांसपोर्ट का कहना है कि लबनान शाम सरहद इसराइली हमले के बाद दोबारा मुकम्मल बंद कर दी गई है। उनका कहना था कि गुज़िश्ता माह भी लबनान शाम सरहद को इसराइली हमले के बाद बंद किया गया था। लबनानी वज़ीर ट्रांसपोर्ट के मुताबिक हमले के कुछ रोज़ बाद सरहदी गुज़रगाह को छोटी गाड़ियों के लिए खोला गया था। दूसरी जानिब लबनानी वज़ारत सेहत ने बताया है कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान इसराइली हमलों में 52 शहरी शहीद और 72 ज़ख्मी हुए हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं इसराइली वज़ीर आज़म के दफ्तर से हसास मालूमात लीक होने पर कई अफराद गिरफ्तार। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू के दफ्तर से हसास मालूमात लीक होने का इंकशाफ हुआ है, जिसकी तहकीकात के दौरान कई मुश्तबा अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया। इसराइली खबरसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक हिरासत में लिए जाने वालों में एक मशीर नेतन्याहू के बहुत करीब था और वो अक्सर वज़ीर आज़म के साथ मौजूद रहता था, उनसे बराह रास्त हदायत लेता और मशावरत करता था। इसराइली मीडिया के मुताबिक वज़ीर आज़म के दफ्तर से अहम मालूमात लीक होने के शूबे में जारी तहकीकात पर मजिस्ट्रेट ने जुज़वी पाबंदी हटा दी।
مجسٹریٹ عدالت کے جج نے انکشاف کیا ہے کہ گزشتہ ہفتے کے دوران اسرائیلی سیکیورٹی ایجنسی بشمول شین بیٹ، اسرائیلی پولیس اور فوج نے مشترکہ تحقیقات کے اوپن فیز کا آغاز کیا، جس میں قومی سلامتی کی خلاف ورزیوں کے حوالے سے ایک اہم راز افشا ہونے کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ جج نے تصدیق کی کہ تحقیقات کے دوران متعدد مشتبہ افراد کو پوچھ گچھ کے لیے حراست میں لیا گیا ہے۔ دوسری جانب اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے دفتر نے ایک وضاحتی بیان جاری کیا، جس میں کہا گیا کہ حساس معلومات لیک ہونے کی تحقیقات میں ان کے دفتر کے کسی بھی رکن کو گرفتار نہیں کیا گیا ہے۔ اسرائیلی میڈیا کا کہنا ہے کہ عدالت نے تحقیقات پر جزوی پابندی ہٹاتے ہوئے تصدیق کی کہ چند مشتبہ افراد کو گرفتار کیا گیا، لیکن اس بات کی وضاحت نہیں کی گئی کہ آیا ان میں نیتن یاہو کے معاونین بھی شامل ہیں یا نہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، اسرائیل جنگ بندی کی کوششوں کو مسترد کر رہا ہے۔ لبنانی وزیر اعظم لبنان کے وزیر اعظم نجیب میقاتی نے کہا ہے کہ اسرائیل جنگ بندی کی کوششوں کو مسترد کر رہا ہے۔ بیروت کے مضافات میں ہونے والے حالیہ حملے اس کا واضح ثبوت ہیں۔ غیر ملکی خبرسا ادارے الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق لبنان کے وزیر اعظم نے اسرائیل پر جنگ بندی کے خاتمے کی کوششوں کو مسترد کرنے کا الزام اس وقت عائد کیا جب اسرائیلی فوج نے جنوبی بیروت پر دوبارہ بمباری کی۔ وزیر اعظم نجیب میقاتی نے ان حملوں کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ بیروت کے جنوبی علاقے اور دیگر علاقوں پر بمباری اسرائیل کی جانب سے جنگ بندی کو یقینی بنانے کی تمام تر کوششوں کو مسترد کرنے کا اشارہ دیتی ہے۔ رپورٹ کے مطابق گزشتہ جمعے کی صبح اسرائیلی فوج کی جانب سے بیروت کے جنوبی مضافاتی علاقوں میں کم از کم 10 بڑے حملے کیے گئے۔ اس سے قبل اسرائیلی فوج نے مقامی آبادی کو یہ علاقہ خالی کرنے کی ہدایت جاری کی تھی۔ لبنان کی نیوز ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق حملوں سے نشانہ بنائے گئے علاقوں میں بڑے پیمانے پر تباہی ہوئی ہے اور درجنوں عمارتیں زمین بوس ہو گئیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، جنگ بندی کے باوجود اسرائیلی فوج غزہ میں رہے گی۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے قابض صہیونی ریاست کے غزہ سے متعلق عزائم کھل کر بیان کرنا شروع کر دیے۔ اسرائیلی وزیر خزانہ کا کہنا ہے کہ جنگ بندی بھی ہو جاتی ہے تو اسرائیلی فوج کئی برسوں تک غزہ میں ہی رہے گی۔ غزہ پر اسرائیل کا دوبارہ قبضہ ہونا چاہیے۔ اسرائیلی وزیر خزانہ نے کہا کہ اسرائیلی فوج کو کئی سالوں تک غزہ کی پٹی میں موجود رہنا چاہیے۔ اسرائیلی فوج جنگ کے مقاصد کے حصول کے لیے غزہ میں موجود رہے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ غزہ میں طویل مدت تک آپریشنل سیکیورٹی کنٹرول برقرار رکھنا ہوگا۔ میرے اندازے کے مطابق رواں سال کے آخر تک سیاسی سمجھوتہ ہو جائے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، آزاد فلسطینی ریاست سے ہی مشرق وسطی میں امن ہوگا۔ روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف نے بیان میں کہا ہے کہ ایک آزاد فلسطینی ریاست کا قیام مشرق وسطی میں امن لا سکتا ہے۔ آزاد فلسطینی ریاست کا قیام تنازعات کے خاتمے کی ضمانت ہے۔ انہوں نے کہا مشرق وسطی میں جاری جنگ کوئی فاتح نہیں ہوگا اور مشرق وسطی کی صورتحال پوری دنیا کو لپیٹ میں لے سکتی ہے۔ وزیر خارجہ سرگئی لاروف نے خبردار کرتے ہوئے کہا کہ حالات کے ہاتھ سے نکلنے سے پہلے مزید کشیدگی کو روکنا ہوگا۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو پر دباؤ ڈالا ہے کہ وہ مشرق وسطی کے بڑھتے ہوئے بحران کو ختم کرنے کے لیے آزاد فلسطینی ریاست کی مخالفت چھوڑ دیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، وقت آ گیا ہے کہ اسرائیل اور لبنان کا تنازع ختم کیا جائے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا عرب امریکیوں سے خطاب۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ مشرق وسطی اور امریکہ میں ایسے لوگ ہیں جو اپنا کام نہیں کر رہے۔ ادھر ڈیموکریٹک صدارتی امیدوار کیملا ہیرس کی انتخابی مہم بھی جاری ہے۔ ادھر کیملا ہیرس کی انتخابی مہم کی ٹیم کا کہنا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ انتخابی دن ووٹ کاؤنٹ ہونے سے پہلے ہی اپنی جیت کا دعویٰ کر سکتے ہیں۔ دوسری جانب ٹیکساس کی ریاستی اسمبلی کے رکن سلمان بھوجانی نے انتخابات میں مسلم ووٹرز سے اپیل کرتے ہوئے کہا کہ مسلم کمیونٹی کو کیملا ہیرس کے ٹکٹ کو ایک عملی اور مفید انتخاب کے طور پر دیکھنا چاہیے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔